बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, एक मरतबा फिर नई अपडेट्स के साथ हाज़िर खिदमत है। और ये कहने में मुझे कोई हर्ज नहीं है या इसमें कोई मज़ाहिका नहीं है कि ख़ान के जो सिपाही हैं, जो अपने आप को उसके बड़े अलमबरदार कहते हैं कि हम बहुत बड़े पैरोकार हैं, वो सब के सब खोटे सिक्के साबित हुए। आज फिर एक मरतबा फिर बड़ी नाकामी हुई। वो एहतजाज जो रावलपिंडी में होना था, वो एहतजाज जो कि लियाकत बाग में होना था या उसके इर्द गिर्द के इलाकों के अंदर होना था, जहाँ से अपनी आवाज़ सुनाई जानी थी, उसका एंड आज बुरहान इंटरचेंज पर हो गया। ये वही अली अमीन गंडापुर साहब हैं जिन्होंने उस दिन लाहौर पहुंचना था और बड़े ललकारे मारे थे उन्होंने, बड़े जो है ना वो क्या कहते हैं कि बहुत ज़्यादा जो है ना बातें की थी कि मैं ये कर दूंगा, बैंड बाजे की जिक्र किए, मरीम नवाज़ को चैलेंज किया, सब कुछ किया। कारकुन सुबह से लेके जो थे वो धक्के खा रहे थे। पीटीआई का जो कारकुन है, अगर उसके साथ यही बार बार होता रहेगा तो फिर साफ ज़ाहिर है वो इनकी कॉल के ऊपर निकलना ही आहिस्ता आहिस्ता छोड़ देगा। और हुकूमत जो अपने इसको डिफ्यूज़ करना चाहती है, वो अपने मकसद के अंदर कामयाब हो जाएगी। और ये खोटे सिक्के कुछ करने के काबिल नहीं है। इसका तो अंदाज़ा अब खान साहब को भी जो है ना वो बखूबी हो चुका। सारा दिन जो है ना वो लियाकत बाग के इर्द गिर्द जो है वो पुलिस का और पीटीआई के कारकुनों के दरमियान आंख मचोली रही। कहीं पर रुकावटें दूर करने की कोशिश की गई, कहीं पर रुकावटों को पार करने की कोशिश की गई, गिरफ्तारियाँ हुई। इसके अंदर आके कुछ सहाफ़ियों को भी पुलिस ने जो है ना वो माफ़ नहीं किया, उसने तशद्दुद का निशाना बनाया। लेकिन इस सारी सूरत हाल के दौरान जो मुज़क्का खेज़ तरीन किरदार है, जिसके ऊपर जितने भी सवाल उठ सकते हैं वो उठाए जा रहे हैं, वो अली अमीन गंडापुर है। वो इज़ द चीफ मिनिस्टर ऑफ केपी नाउ। चलते हैं पेशावर से, कभी सवाबी से 2-4 हज़ार 5 हज़ार लोग साथ लेते हैं, आधे रास्ते तक आते हैं और फिर वहाँ पे आके डिफ्यूज़ हो जाते हैं। आज बुरहान इंटरचेंज पे जब कारकुन मार खा रहा था, जब कारकुन शेलिंग बर्दाश्त कर रहा था, जब कारकुन पुलिस का सामना कर रहा था, तो मौसूफ गाड़ी से बाहर नहीं निकले। लोगों को गाड़ी में बैठे ही आगे जाओ आगे जाओ आगे जाओ के जो है वो नारे देते रहे। अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर ये अली अमीन गंडापुर किस पॉलिसी के ऊपर अमल पैरा है, चाहते क्या हैं, या इनकी जो जो इखलास है, जो मुखलसपन है बानी के साथ या पीटीआई के साथ, वो उसके ऊपर तो अच्छे खासे धब्बे लग गए हैं। उसके ऊपर तो अच्छे खासे जो है ना वो सवाल उठना शुरू हो गए कि जैसे ये सवाल उठ रहा है कि आखिर इनकी पॉलिसी क्या है। जैसे लाहौर में इन्होंने डिले पॉलिसी अपनाई, आज भी काफ़ी हद तक इन्होंने वही पॉलिसी अपनाई, चार कारकुनों को पूरा चार्ज किया और बुरहान इंटरचेंज पर आके टायर से सारी हवा निकल गई। ठीक है, तो ये किस पॉलिसी के ऊपर अमल पैरा कर रहे हैं, या पीटी की बाकी क़यादत जो है, लीडरशिप जो है, जो वक्ती तौर पे गिरफ्तार भी हो जाती है और फिर उनकी रिहाई भी हो जाती है फ़ौरन। ठीक है ना, कोई मुश्किल भी पेश नहीं आती, कारकुन मार खा रहा है। ठीक है, आखिर ये किस पॉलिसी के ऊपर अमल पैरा है, क्या मतलब चाहते क्या हैं? अब तो ये पूछना हक बनना शुरू हो गया। आज कारकुनों ने जो पहले अली भाई अली भाई अली भाई के नारे लगा रहे थे, उन्होंने आज अच्छे खासे जो ना फिर इसके खिलाफ, जब इसने वापसी का जो है ना वो वहीं से ऐलान कर दिया कि टाइम ओवर हो गया, ठीक है, लिहाजा हम जो है ना आगे नहीं जा रहे हैं, इससे ही यहीं से वापस जाएंगे। क्योंकि बुरहान इंटरचेंज जो थी वो लास्ट चेक पोस्ट बना चुकी थी पुलिस इंतज़ामिया, और वहाँ पे जो कंटेनर थे या दूसरे सारा कुछ था, उनकी टायरों की हवा जो थी वो निकल चुकी थी, सब कुछ निकाल, वहाँ से इतना आसान काम आगे नहीं था। लेकिन इसके बावजूद जब आप एक प्रोटेस्ट की, एक तहरीक को, उसको आगे जो है ना वो काल देते हैं और आगे बढ़ना चाहते हैं, तो फिर इस तरह का बिहेव नहीं किया जाता। वहाँ पे फिर कारकुनों ने इसके खिलाफ, इस अली अमीन गंडापुर के खिलाफ जो है वो अच्छा खासा एहतजाज किया और उन्होंने अच्छे खासे नारेबाजी की। तो इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि क्या सूरत हाल है। और ये क़यादत जो है जिसके ऊपर बानी पीटी बेचारे रिलाई करके बैठे हैं कि ये मुझे जेल से बाहर निकालने का बायस बनेगी, ये मुल्क के अंदर कोई इनकलाब लाने का बायस बनेगी, ये मुल्क के अंदर जो है ना वो इस कब्ज़ा माफिया से जान छुड़ाएगी, ये बहुत कुछ करेगी।
تو وہ قیادت تو بالکل بھی وہ تو چوری کھانے والے مجنوں سے بھی آگے کام بڑھ گیا، ٹھیک ہے نا. وہ تو سب کچھ آگے ان کے تو پلے ہی کچھ نہیں ہے، اور وہ یہ ثابت کر رہے ہیں کہ ہم بالکل نکھٹے ہیں، ہمارے نکمے ہیں، ہمارے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے. رکاوٹیں لگانا انتظامیہ گورنمنٹ کرتی ہوتی ہے، سارا کچھ کرتی ہے، ٹھیک ہے. لیکن یہ تو نہیں ہوتا تھا. جب احتجاج کا مطلب کیا ہوتا ہے، پروٹیسٹ کا مطلب کیا ہوتا ہے، اس کے اوپر جا کے ذرا غور تو کر کے دیکھیں، سوچیں تو صحیح. تو وہ چیزیں جو کامیاب ہونی چاہیے تھی، اب کیا ہوگا اس کا نتیجہ کہ آہستہ آہستہ کارکن پیچھے ہٹنا شروع ہو جائے گا. بانی کال دے یا پھر کوئی بھی کال دے، پھر مطلب یہ اب سوال پوچھنا شروع ہو گئے لوگ جنہوں کہ کیا عمران خان صاحب جو ہے نا کبھی جیل سے باہر نکل بھی پائیں گے یا نہیں پائیں گے، ٹھیک ہے نا. کہ کیا یہاں سے ملٹری ٹرائل کی طرف چلے جائیں گے، کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ حالات بہتر ہوں گے یا نہیں ہوں گے. وہ تو خیر خان صاحب نے گزشتہ روز کلیئر کٹ الفاظ کے اندر کہہ دیا کہ کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے. لیکن کیا اس قیادت کے اوپر یہ ریلائی کیا جائے گا، کیا اس قیادت کے اوپر جو ہے نا وہ آگے بڑھا جائے گا؟ یہ قیادت ہے جو آگے بڑھ سکتی ہے، یہ چل سکتی ہے. تو اس کے باس کی بات نہیں ہے. یہ سارے نکھٹے لوگ ہیں، ٹھیک ہے، نکمے لوگ ہیں. ان کے پاس کسی طرح کا کوئی جو ہے نا جو جذبہ نہیں ہے، اور یہ ان کے پاس ہے ہی کچھ نہیں، ٹھیک ہے. ان کی پالیسی کچھ اور ہے، اور وہ پالیسی اگینسٹ بانی آئی ہے، نہ کہ اگینسٹ جو ہے نا وہ گورنمنٹ ہے یا اپنا حق لینے کی طرف ہے کہ ہمارا مینڈیٹ جو ہے نا چوری کیا گیا اس کو واپس لیا جائے، یا یہ سارا کچھ کیا گیا. وہ کچھ بھی نہیں ہے. یہ سارے چوری کھانے والے جو ہے نا وہ میاں مٹھو ہیں، مجنوں ہیں. ان کے پلے جو ہے نا بالکل کچھ بھی نہیں ہے. تو خان صاحب کو اب کم از کم آج اس کو یہ لاسٹ ایونٹ ہونا چاہیے تھا. اس کے بعد ان کی آنکھیں کھول جانی چاہیے تھی. انہیں پتہ چل جانا چاہیے کہ علی امین گنڈا پور جس کے اوپر وہ جو اس کو گینڈا ہی بنانے کے پیچھے لگے ہوئے تھے، لیکن وہ گینڈا کیا، وہ تو گندا پور ہی نکل آیا، ٹھیک ہے نا. وہ کچھ اور ہی جو ہے نا وہ بن رہا ہے. تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ صورتحال جو ہے نا وہ کتنی خوفناک ہے اپنے بانی پی ٹی آئی کے لیے. شاید ان کے اندر جو اپنے اندر بھی امیدیں پائی جاتی تھیں، اب کوئی بڑا میریکل ہی نہ ہو جائے، ٹھیک ہے نا، کوئی بڑا معجزہ ہی نہ ہو جائے، تو وہ ایک علیحدہ بات ہے، ٹھیک ہے. اس میں آ کے جو ہے نا وہ رہائی ہو جائے. ادروائز تو اب دروازے جو ہے نا وہ بند ہوتے دکھائی دے رہے ہیں کہ بڑا مشکل ہے، یہ حساب کتاب دینا پڑے گا، ٹھیک ہے. جو مقدمات ہیں جھوٹے ہیں سچے، ان کو جو ہے نا وہ ہر صورت فیس کرنا پڑے گا. یہ آج میرا خیال ہے کہ ان کا یہ جتنی بھی جدوجہد کر رہے تھے، آج بہت کچھ جو ہے نا وہ آشکار ہو گیا، اور بہت کچھ چیزیں جو ہے نا واضح ہو گئی. خان صاحب کے اوپر پہلے 2-3 جلسوں کی کال کے اوپر یا احتجاج کی کال کے اوپر جو ہے نا وہ واضح ہوئی تھی، لیکن اب تو مور تصدیق جو ہے نا وہ ثبت ہو گئی ہے کہ جناب یہ لوگ فارغ ہیں، ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، اور کوئی فائٹر شائٹر نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے، کوئی کپتان کے کھلاڑی کوئی کچھ نہیں ہے، ان کے پلے کچھ بھی نہیں ہے، اور نہ یہ اس کو رہا کروانے کے قابل ہیں، اور نہ یہ کر پائیں گے. اس لیے اب خان صاحب کو مایوس بھی ہونا چاہیے، اور انہیں جو ہے نا وہ اس کے اوپر غور بھی کرنا چاہیے کہ اب مجھے کدھر جانا ہے. کہ میں نے جو 2 ٹوک اور بڑے بڑے اعلانات کیے ہیں اور ڈیلی کر رہا ہوں، اور جو دروازے بند کیے ہیں یا بند کر رہا ہوں، وہ دروازے اب مجھے کیا کرنا چاہیے. خان صاحب کو شاید حکمت عملی جو ہے بدلنی پڑے، انہیں ڈپلومیسی کا سہارا لینا پڑے، انہیں شاید جو میاں گروپ کی کمپنی کی جو ہے نا وہ سارا کچھ پالیسی ہوتی ہے نا، شاید اس پالیسی کو سامنے رکھنا پڑے. اور وہ کیا ہے کہ کمپرومائز کرو اور ملک سے دوڑو، ٹھیک ہے نا. ان کی پالیسی یہ ہے، تو شاید اسی پالیسی کو ان کو بھی اڈاپٹ کرنا پڑے. جو دوسروں کو NRO کا ذکر کرتے رہے، شاید اب ان کی اپنی قیادت نے ان کو اس موڑ پر لا کر کھڑا کر دیا کہ اب وہ خود کہیں گے خان صاحب کہ مجھے NRO جو ہے وہ دے دو، اللہ کا واسطہ NRO دے دو، تاکہ مجھے یہاں سے کسی طرح بچ نکلنے کا موقع جو ہے وہ مل جائے. تو آج کی یہ ساری صورتحال پیدا ہوئی اور وہ ٹھوس ہو گئی. اس کے بعد جو بہت ہی افسوسناک، جس کے اوپر جتنی بھی افسوس کیا جائے، وہ حزب اللہ کمانڈر، سپریم کمانڈر حسن نصر اللہ کی شہادت ہے. اسرائیل نے بڑے ٹارگٹ انداز سے جو ہے نا ان کو نشانہ بنایا، اور اس وقت وہ زمین کے اندر بھی 14ویں منزل پہ موجود تھے. اس کے اوپر کتنی منزلیں تھیں وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اور سارے کا سارا جو اسلحہ ہے وہ امریکن استعمال ہو رہا ہے. امریکہ جتنا بھی ڈینائی کرے اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا. تو حسن نصر اللہ صاحب ساری زندگی فائٹ کرتے رہے، مختلف طرح کی زندگی انہوں نے گزاری. ان کے بارے میں بہت کچھ لکھا بھی گیا، لکھا بھی جائے گا، بہت کچھ کہا بھی گیا، بہت کچھ کہا بھی جائے گا. آج بھی ٹی وی اینکرز ان کی ڈیتھ کی خبر جو سناتے ہوئے
वो बाकायदा जो है ना वो अबदीदा हो गए कई जो है ना वो न्यूज़ एंकर्स जो है ना। तो इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि इब्तदाई तालीम बैरूत के अंदर ही हासिल की, ठीक है, और बड़ी छोटी उम्र के अंदर हिजबुल्लाह की जो कमान थी उसको संभाला, बड़ी जिम्मेदारियां जो थी उसको संभाला। तो इसी कुछ अर्सा इराक के अंदर भी रहे, फिर इराक के अंदर उनको वहाँ से निकलना पड़ा, वापस आए और फिर इस तरह से अपनी तंजीम जो है ना उसके अंदर मशगूल हो गया। तो बहरहाल जो कुछ भी है ये इंतहाई अफसोसनाक डेथ है, जिसके ऊपर जितना भी अफसोस किया जाए मुस्लिम वालिद से तो कोई उम्मीद नहीं है कि वो भी कुछ कर पाएंगे, उनके पल्ले तो कुछ भी नहीं है, दे आर नथिंग, वो किसी तरफ भी जाने के लिए तैयार नहीं, वो जस्ट अल्फाज और बयानात और मजम्मतें और ये सारा कुछ, इसके अलावा कुछ नहीं कर सकेंगे और उनके पल्ले भी कुछ नहीं है। उधर दूसरी तरफ यूरोप की हर चीज़ की पूरी सपोर्ट जो वो हासिल है। तो हसन नसरुल्लाह साहब की इस डेथ के ऊपर जितना भी अफसोस किया जाए वो कम है। वो एक से बाद दूसरे लीडर को जो वो निशाना बना रहे हैं। नईम कासिम साहब को जो है ना वो अबूरी हिजबुल्लाह का जो है सरबराह बनाया गया कि उसके मामलात को देखेंगे जब तक कोई फाइनल नहीं होता। तो इंतहाई अफसोस है, इसको जितना भी अनफॉर्चुनेट कहा जाए वो कम है। तो लेकिन ये है कि किसी के जाने से तहरीक रुक नहीं जाया करती। गज़ा से लेके लबनान तक जो है ना वो शहादतों की एक लंबी दास्तान है, वो अब रुकती हुई दिखाई नहीं दे रही, बल्कि इनके अंदर मज़ीद इजाफा ही होगा। और साफ ज़ाहिर है इसका बदला इसराइल को भी देना पड़ेगा, दूसरे मुआलिक को भी इन्वॉल्व होना पड़ेगा। अब देखना ये है कि आगे ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या बनती है।